हेलो गाइस। इस पार्ट के स्टार्ट में जी वजारत जंग में जाकर छानबीन करता है। नेक्स्ट सीन में जांग पिंजू को सूप देती है, मगर पिंजू कहता है ये सूप मुझे अच्छा नहीं लगता। जांग कहती है मैंने अपने हाथों से सूप बनाया है। पिंजू कहता है फिर तो ये बहुत अच्छा है, मुझे इसे पीना है। और वो सूप पी लेता है और कहता है ये तो बहुत टेस्टी है। फिर जी पिंजू को आकर वजारत जंग के बारे में जो इन्फॉर्मेशन मिलती है वो बताता है। जी ये भी बताता है कि मैंने सुना है कि सरहद पर परेशानी है। पिंजू परेशान हो जाता है। नेक्स्ट सीन में शहजादी की बहन अपने हस्बैंड से कहती है मुझे डर है जिसने मिस्टर पिंजू पर अटैक किया वो दोबारा से शादी वाले दिन कोई परेशानी क्रिएट न करें। उसका हस्बैंड कहता है मैं शहजादी की शादी पर खुद निगरानी करूंगा। तभी एक सिपाही आकर उनको बताता है कि शुमाल मगरबी फौजियों ने बगावत की और जिआंग कबीला हमला कर रहा है। वो सब हैरान हो जाते हैं। नेक्स्ट सीन में पिंजू का भाई बहुत ज्यादा ड्रिंक कर रहा होता है। मिस्टर सन भी वहां आ जाता है और कहता है लगता है आपके फादर को अपने स्टेप सन पिंजू की बहुत फिक्र है। पिंजू का भाई गुस्सा करता है और बातों ही बातों में वो मिस्टर सन को बता देता है कि मिस शिनवानजी ही जांग है। ये बात मास्टरमाइंड को पता चल जाती है और वो कहता है ऐसा कैसे हो सकता है, अगर ये सच है तो पिंजू और जांग दोनों को इकट्ठे मार देना चाहिए। नेक्स्ट सीन में शहजादी पिंजू और जांग से मिलने आती है। वो सब सरहद में पैदा होने वाली हंगामी सूरत हाल के बारे में डिस्कस करते हैं। शहजादी उनको बताती है कि मास्टरमाइंड जिआंग कबीले का एजेंट है। पिंजू कहता है हमें 12 साल पहले की जंग जांग की रिकॉर्ड आर्मी की जरूरत है। शहजादी कहती है मेरे ब्रदर इन लॉ आर्मी रिकॉर्ड के इंचार्ज हैं, मैं वापस जाकर रिकॉर्ड तलाश करती हूँ। नेक्स्ट सीन में पिंजू प्रिजन में एक शख्स से मिलने जाता है, मगर वहां उसे उसका फादर मिलता है। उसका फादर कहता है ये जनरल लो के बारे में है, तुम इस मैटर से दूर रहो। पिंजू कहता है आप फिक्र न करें, मुझे शहजादी ने ऑर्डर दिया है, कोई परेशानी क्रिएट नहीं होगी। उसका फादर वहां उसे एक चीज देता है और चला जाता है। उस शख्स से पिंजू मिलने जाता है और कहता है मैं जियांग के एजेंट का पता लगाना चाहता हूँ। शहजादी आर्मी रिकॉर्ड को तलाश करने लगती है। तभी उसका ब्रदर इन लॉ वहां आ जाता है। शहजादी कहती है वो एक रिकॉर्ड तलाश कर रही है। शहजादी रिकॉर्ड तलाश करने लग जाती है। पिंजू उस शख्स से मास्टरमाइंड के बारे में बात करता है। फिर पिंजू कहता है आपके लिए मैं खाना लेकर आया हूँ, आप खाना खा लें। वो शख्स अपनी ड्रेस को बाजू से लपेट लेता है। पिंजू ऐसा करने की वजह पूछता है तो वो शख्स कहता है हम लोकसी लोग जब से छोटे थे घोड़ों पर सवार हुए हैं, हम मरकजी मैदानों के लिबास के आदी नहीं हैं, इसलिए हम लोकसी इस तरह खाना खाते वक्त ऐसा करते हैं। पिंजू को याद आता है कि शहजादी के ब्रदर इन लॉ ने भी खाना खाते टाइम इस तरह बाजू को लपेट लिया था। पिंजू अपने मन में कहता है ये वही है। शहजादी का ब्रदर इन लॉ उसको आर्मी रिकॉर्ड देकर कहता है ये देखो, क्या तुम इसको तलाश कर रही हो। शहजादी देखकर हैरान हो जाती है। जांग और पिंजू सवारी में होते हैं। जांग कहती है शहजादी का ब्रदर इन लॉ ही मास्टरमाइंड है। शहजादी तो उसके घर में रिकॉर्ड तलाश करने गई है, अगर मास्टरमाइंड ने उसे पकड़ लिया तो वो खतरे में पड़ जाएगी। शहजादी घबरा कर वहां से जाने लगती है।
ماسٹر مائنڈ شہزادی کو کہتا ہے، اگر اپنی بہن کو زندہ دیکھنا چاہتی ہو تو میری بات سنو۔ شہزادی کہتی ہے، کیا تم نے میری بہن سے شادی اپنی پلان کے مطابق کی؟ ماسٹر مائنڈ کہتا ہے، 12 سال پہلے میں نے تمہارے پیرنٹس کو مار دیا تھا۔ شہزادی غصے سے کہتی ہے، اگر تم مجھے اور میری بہن کو نقصان پہنچانے کی ہمت کرو گے تو مہرانی تمہیں کبھی نہیں چھوڑے گی۔ ماسٹر مائنڈ کہتا ہے، میرے پاس مہرانی کو سمجھانے کے بہت سے طریقے ہیں، ان کے سامنے تو میں بہت اچھا ہسبینڈ ہوں۔ شہزادی کہتی ہے، میری بہن کو کچھ نہ کرنا، تم جو کہو گے میں وہ کروں گی۔ ماسٹر مائنڈ کہتا ہے، تم ایک شخص کو مار ڈالو۔ شہزادی حیران ہو جاتی ہے۔ نیکسٹ سین میں جانگ شہزادی سے ملتی ہے۔ شہزادی وہاں کھڑی ہوتی ہے۔ شہزادی کے ہاتھ میں نائف ہوتا ہے۔ شہزادی کہتی ہے، مجھے معاف کر دینا۔ جانگ حیران ہو جاتی ہے۔ پنجو سے ماسٹر مائنڈ ملتا ہے اور کہتا ہے، کیا کچھ ہوا ہے؟ پنجو اسمائل کر کر کہتا ہے، نہیں، لیکن شادی سے ریلیٹڈ میں شہزادی سے کچھ بات کرنا چاہتا ہوں۔ وہ یہ کہہ کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ ایک لڑکی شہزادی کے روم میں آتی ہے۔ وہ وہاں جا کر جب دیکھتی ہے کہ شہزادی کو نائف لگی ہوئی ہے اور جانگ شہزادی کے پاس ہوتی ہے، وہ لڑکی چلا کر وہاں سے بھاگ جاتی ہے۔ ہر طرف افواہ پھیل جاتی ہے کہ مس شینگوانزی نے شہزادی کو مار دیا۔ نوٹس لگا دیا جاتا ہے۔ لوگ باتیں کرتے ہیں۔ لوگ پنجو کو بھی برا بھلا کہتے ہیں۔ جانگ کو پریزن میں رکھا جاتا ہے۔ اسے کھانا نہیں دیا جاتا۔ جانگ سوچتی ہے، جب وہ شہزادی سے ملنے گئی، شہزادی کے ہاتھ میں نائف تھا اور شہزادی نے کہا، مجھے معاف کر دینا، اور وہ خود کو نائف مار لیتی ہے۔ جانگ بھاگ کر شہزادی کے پاس آتی ہے۔ شہزادی کہتی ہے، میں نے مجبوراً اپنی بہن کے لیے ایسا کیا ہے۔ میری بہن سے کہنا، وائف ہسبینڈ کی وجہ سے کیکسیارج کا واقعہ۔ شہزادی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ جانگ پریزن میں ہوتی ہے اور پنجو بارش میں گھٹنے ٹیک کر بیٹھا ہوتا ہے اور کہتا ہے، میں صرف جانگ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس کا فادر کہتا ہے، اگر تم مرتے دم تک گھٹنے ٹیک کر بیٹھے رہو گے پھر بھی میں تمہیں اسے دیکھنے نہیں دوں گا۔ پنجو کہتا ہے، اگر ایسا ہے تو میں مرتے دم تک گھٹنے ٹیکوں گا۔ پنجو وہاں بیٹھا رہتا ہے۔ رات بھی ہو جاتی ہے۔ پنجو ویسے ہی بیٹھا رہتا ہے۔ جانگ بھی بھوکی پیاسی بیٹھی ہوتی ہے۔ پنجو کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے۔ وہ پھر بھی بارش میں بیٹھا رہتا ہے۔ اس کے فادر کو بچپن کی بات یاد آتی ہے جب انہوں نے پنجو کا نام رکھا تھا اور اس کی مدر نے مرنے سے پہلے ہی کہا تھا کہ میری بیٹے کا خیال رکھنا۔ پنجو کا فادر یہ یاد کر کر پنجو کو جانگ سے ملنے کی پرمیشن دے دیتا ہے۔ پنجو سے چلا بھی نہیں جا رہا ہوتا۔ اس کا فادر اسے پکڑ کر وہاں سے لے جاتا ہے اور یہیں پر یہ پارٹ فنش ہو جاتا ہے۔ پلیز ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ بیل آئیکن پر کلک کیجیے گا تاکہ آپ کو آنے والی ہماری ساری ویڈیو کا نوٹیفکیشن ملتا رہے۔ تھینک یو سو مچ۔